अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। 2-4 दिन से हम सुन रहे थे एक और आईनी तरमीम यानी 27वीं आईनी तरमीम की गूंज। आज चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अपने एक्स अकाउंट पर इससे मुतल्लिक एक तफसीली ट्वीट की और उसमें बताया कि ना सिर्फ वज़ीर आज़म और हुकूमत ने पीपल्स पार्टी से इसके ऊपर मदद मांगी है, इसके ऊपर सपोर्ट मांगी है, बल्कि इसके क्या चीदा चीदा खदोखाल है, बिलावल साहब ने इससे भी पर्दा उठाया। बिलावल साहब बताते हैं कि जी इस आईनी तरमीम के अंदर ओवरऑल 7 मोटे मोटे नुक्ते हैं, जिनमें आईनी अदालत का क़याम, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स की बहाली, जजेस के तबादले के इख्तियार पर नजर सानी, NFC में सूबे के हिस्से के तहफ़्फ़ुज़ का खात्मा, तालीम और आबादी के जो मनसूबाबंदी के इख्तियारात हैं वो सूबों से वापस लेकर विफाक को देने पर बात, इलेक्शन कमीशन की तकर्री पर नजर सानी और साथ ही साथ आर्टिकल 243 में तरमीम। अब ये आर्टिकल 243 है मुसल्लह अफवाज के कमांड एंड कंट्रोल से मुतल्लिक। इस सारे मामले के ऊपर हुकूमत का क्या स्टांस है, क्या सोच रही है, अभी तक क्या तैयारी हुई है, और ये जो चीदा नुकात हमारे सामने आए हैं ये क्यों ज़रूरी हैं, तमाम तर सवालात अपने तजियाकारों के सामने भी रखते हैं। और इसी के ऊपर बात करने के लिए आज प्रोग्राम में हमने खुसूसी तौर पर दावत दी है वज़ीर मुमलिकत कानून बैरिस्टर अकील मलिक साहब को। तमाम हज़रात का शुक्रिया। बैरिस्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। आपसे ही शुरू करना चाहेंगे क्योंकि ये जो 7-8 नुकात बिलावल साहब ने वाजे किए हैं, इसके अलावा हुकूमत क्या कर रही है, पहले इसके ऊपर ज़रा क्लैरिटी दे दें हमें। सर, क्या ड्राफ्ट, क्या वर्किंग पेपर है, उसके ऊपर ये जो 7 नुकात हैं इससे हट कर भी कोई है या फिर बस यहीं तक महदूद रहा जाएगा, और टाइम फ्रेम आप लोगों का क्या है, कब तक लाना चाहते हैं तरमीम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलीना साहब बहुत बहुत शुक्रिया, और दीगर आपके जो तजियाकार हैं उनको भी अस्सलाम वालेकुम। देखिए, बिल्कुल बिलावल साहब ने अपनी ट्वीट में जो नुकात उठाए हैं इस पर डिस्कशंस बैक एंड फोर्थ चल रही है, और ज़ाहिरी बात है क्योंकि आइन और कानून साजी के हवाले से बातचीत चलती रहती है। ये एक प्रोसेस है, पार्लियामान का इस्तिकाक है, और इसी हवाले से ये डिस्कशंस जो हैं ऑन एंड ऑफ चलती रहती हैं। एंड इसके अलावा फ़िलवक़्त तो ये एक ज़ाहिरी बात है कि इल बी ए कम्प्लीट पैकेज, और एक वन ऑफ ही होगा विद रिगार्ड्स टू द 27th अमेंडमेंट। हाउएवर, हैविंग सेड दैट, उसके साथ मैं ये ज़रूर आपको बताऊं कि इसमें अभी ऑन गोइंग डिस्कशंस हैं, तो ये नहीं है कि ये हतमी चीज़ है। इसमें कुछ चीज़ें ऐड भी हो सकती हैं, कुछ चीज़ें इसमें मुख्तलिफ़ हवालों से देखी भी जा सकती हैं। तो ज़ाहिरी बात है इट्स अ वर्किंग पेपर, इट्स नॉट अ कंप्लीट थिंग, और अभी कोई ऐसी फाइनल ड्राफ्ट या हतमी शक्ल में कोई चीज़ नहीं आई। एक वर्किंग पेपर है जो कि एक ऑन गोइंग प्रोसेस है, और वो प्रोसेस चल रहा है। सर, ये वर्किंग पेपर कहीं सर्कुलेट हुआ, कोई आपने सिर्फ अभी अपने इत्तेहादियों से या वैसे जिनसे सपोर्ट चाहिए उनको सर्कुलेट किया है, या सिर्फ पीपल्स पार्टी के पास है? देखिए, इत्तेहादियों के साथ डिस्कशंस चल रही हैं, और वो दीगर इत्तेहादी भी हैं, उनके साथ भी डिस्कशंस चल रही हैं। वर्किंग पेपर से मुराद ये नहीं है कि कोई ब्लैक एंड वाइट में चीज़ हो। ज़ाहिरी बात है कि द आइडियाज़ इन द माइंड ऑफ द लेजिस्लेचर और पार्टी के जो हमारे हेड्स हैं गवर्नमेंट के हवाले से या इवन अदरवाइज, तो हमारी डिस्कशंस बैक एंड फोर्थ चलती रहती हैं, और ये चल भी रही हैं। इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। वर्किंग पेपर के हवाले से इट्स नॉट समथिंग के वो कोई इन राइटिंग चीज़ रिड्यूस की गई हो। ये डिस्कशंस हैं और ऑन गोइंग डिस्कशंस हैं, और ये अभी शेप अप हो रही हैं। आप कह रहे हैं कि आपने लिखत पढ़त में कोई बेशक नुकात भी नहीं किसी को भी दिए, या कुछ भी नहीं है ऐसा? देखिए, डिस्कशंस चल रही हैं। मैं अभी फिलवक़्त आपको यही कह सकता हूँ। ज़ाहिरी बात है, किस किस से चल रही हैं डिस्कशंस? वर्किंग क्या पेपर्स सिर्फ होते पीपल्स हैं? पार्टी से की गई हैं या दीगर पार्टीज भी हैं? जी नहीं, दीगर इत्तेहादियों के साथ भी डिस्कशंस चल रही हैं, खाली पीपल्स पार्टी नहीं, दीगर पार्टीज़ के साथ भी। देखिए, इत्तेहादी हुकूमत के जितने भी इत्तेहादी हैं उनके कॉन्फिडेंस में लेके एक ब्रॉड बेस कंसेंसस डेवलप, यही एक प्रोसेस होता है ब्रॉड बेस कंसेंसस डेवलप करने का, और इसी हवाले से डिस्कशंस चल रही हैं। जितने भी इत्तेहादी क्या ऑपोजिशन की जमातों से भी रुजू किया गया? इत्तेहादी तो हमारे साथ काबीना में भी हैं। जी, क्या रुजू किया गया ऑपोजिशन की जमातों से भी? सर, देखें, अभी इस हवाले से जो है आई वोंट वांट टू कमेंट ऑन दिस, बट मेरे ख्याल से फ़िलवक़्त क्योंकि हमारी अपनी एज़ वी स्पीक, इफ़ यू लुक एट द स्ट्रेंथ, तो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह ट्रेजरी बेंचेस पे जो बैठे तादाद है वो
दो तिहाई अक्सरियत है और बिल्कुल आइनी तरमीम के लिए जो नंबर्स रिक्वायर्ड है हमारे पास ट्रेजरी बेंचेस पे अवेलेबल हैं। हाउएवर हैविंग सेड दैट, हमारी कोशिश होगी, ख्वाहिश भी होगी, क्योंकि ये मुल्क के मफाद में तमाम तर चीज़ें हैं, इन द लार्जर नेशनल इंटरेस्ट, तो अपोजिशन के दोस्तों को भी साथ लेके चलें। जब हमारी इत्तेहादियों के साथ जो है बातचीत आगे बढ़ेगी और कोई एक शेप अप होगी चीज़, तो ज़ाहिरी बात है फिर हम अपोजिशन के साथ भी इंगेज करेंगे और उनको भी ऑन बोर्ड लेने की कोशिश करेंगे और कंसेंसस के साथ तमाम तर मामला पार्लियामेंट में लाया जाएगा। अच्छा अकील साहब, कब तक आप लेके आना चाहते हैं ये आइनी तरमीम? देखिए कोई जल्दी नहीं है, ज़ाहिरी बात है कि जब डिस्कशंस चल रही हैं अभी तो इट्स स्टिल एट अ वेरी नेसेंट स्टेज, तो ये आगे जैसे जैसे प्रोसेस बढ़ेगा, अब पीपल्स पार्टी का आपने खुद ही देखा कि उनकी CEC की मीटिंग है, वो उसमें डिस्कस करेंगे, उसके बाद दीगर इत्तेहादियों के साथ बातचीत चल रही है, तो आगे ये प्रोसेस जब जैसे ही बढ़ेगा, जब ही ये फाइनल शेप अप हो गया और उसकी फिर फाइन ट्यूनिंग और उसको रिड्यूस किया जाएगा इनटू ए ड्राफ्ट, जो वर्किंग ड्राफ्ट होगा फिर फाइनल ड्राफ्ट होगा। सर वो 26 की दफ़ा भी वैसे हमने यही सुना था कि कोई ड्राफ्ट नहीं है और अभी इंतज़ार किया जाएगा, लेकिन फिर उसके बाद एकदम से रातों रात ड्राफ्ट भी आ गया था और फिर अगले 2-4 दिन में तरमीम मंजूर भी हो गई थी। इस दफ़ा तो ऐसा नहीं होगा? नहीं शेख साहिबा, हमने उस वक्त भी मार्च से काम स्टार्ट किया हुआ था। अच्छा। मैं तो खुद लीगल रिफॉर्म्स कमेटी का हिस्सा भी था और हमने ये फरवरी में जो है इलेक्शंस हुए और मार्च में हमने इस पे काम शुरू कर दिया था। तो ऑब्वियसली कोई शोर मचा के काम शुरू नहीं करना होता, काम ऑलमोस्ट जो है वो चल रहा होता है, बैक एंड फोर्थ डिस्कशंस चल रही होती हैं, क्योंकि वक्त के साथ साथ आपको आइन और कानून में जो अमेंडमेंट्स या जो बेहतरियाँ होती हैं वो लेके आना पार्लियामान का इस्तेकाक है और पार्लियामान नहीं एब्सोल्युटली, लेकिन सर उसमें इनपुट जरा आ जाती सबकी, तो हमेशा से हमारा मौक़िफ़ यही होता है कि बेहतरी की तरफ चीज़ें जाती हैं। अच्छा सर, ये बिलावल ने बड़े स्पेसिफिक 7 पॉइंट्स कहे हैं, इसके ऊपर आप हमें क्या बता सकते हैं? जैसे NSC से शुरू करते हैं, NSC में सूबों का जो हिस्सा का तहफ़्फ़ुज़ है वो ख़त्म करने की बात की जा रही है, क्यों समझते हैं आप इसकी ज़रूरत है इस वक्त? देखिए फ़िल वक्त NFC के हवाले से अगर आप देखें तो ज़ाहिरी बात है जो एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग फार्मूला है वो एक इम्प्रूव शक्ल में होना चाहिए और उसमें बिल्कुल स्लाइट मॉडिफिकेशंस हो सकती हैं। मैं समझता हूँ कि उसमें इम्प्रूवमेंट की बिल्कुल ज़रूरत है एंड दिस इज़ ऑब्वियसली द थॉट प्रोसेस बिहाइंड इट, कि जो एक रिसोर्स शेयरिंग का मैकेनिज़्म है, जो पैसे NFC अवार्ड के तहत जाते हैं वो वफाक ही लेता है, वेदर यू नो दैट्स इन शेप ऑफ अ लोन या जो भी IMF की हमें ट्रांच आती है फिर वो आगे तकसीम होती है। तो इस हवाले से इसको देखने की ज़रूरत है, लेकिन अगेन डिस्कशंस इसमें बड़ी नेसेंट स्टेज पे हैं, अर्ली स्टेजेस पे हैं। इसका जो एक इम्प्रूव्ड वर्जन है या एक इसमें इम्प्रूवमेंट आनी है वो डिस्कशन के साथ आएगी और वो अक्रॉस सर वो तो ऑब्वियसली, बट मैं हुकूमत का इस वक्त तो फाइनल शेप अप होगा। एब्सोल्युटली सर, लेकिन हम ज़रा स्पेसिफिकली हुकूमत का इसके ऊपर जानना चाह रहे हैं, क्योंकि ये जो मामला खोला है ये पीपल्स पार्टी ने ही सामने लेके आए, तो हुकूमत के इसके ऊपर नैरेटिव क्या है, हुकूमत क्या सोच रही है, ये भी थोड़ा सा हमें बताएं ना। इससे क्या चाहती है हुकूमत के कंट्रोल जो है वो विफाक को ज़्यादा मिले, जिस तरह सूबों को पिछले होता है वो इख्तियार ना हो, अपनी मर्जी से डिटर्मिन करे कि अगला क्या होगा? नहीं अलीना साहिबा, बिल्कुल ऐसे नहीं है। इसमें देखें इट्स राइट नाउ एज इट स्टैंड्स, मुझे लगता है कि ये फेयर नहीं है। इस तमाम तर हवाले से जो शेयरिंग मेथड कह लें, जो एलोकेशन है वो फेयर नहीं है। इसको मज़ीद फेयर, ताकि तमाम सूबों के लिए भी और वफाक के लिए भी, ये तो नहीं हो सकता कि एक शख्स के, एक बाप के 4 बेटे हों और वो चारों जो है बाप को कहें कि जी हमें पैसे चाहिए, तो उस हवाले से उनके बाप को लोन लेना पड़े उनके सर्वाइवल के लिए। तो ये इस हवाले से भी चीज़ें देखने की ज़रूरत है और इसको एक फेयर कॉन्सेप्ट जो इसके अंदर है वो लाने की ज़रूरत है और फेयरनेस लाने की ज़रूरत है इस पूरे प्रोसेस में और इसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। ठीक है। अच्छा सर, तालीम और आबादी ये सूबों से लेकर विफाक को दी जा रही है, इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई? देखें, सबसे पहले मैं आबादी पे बात करता हूँ कि आप ख़ुद भी बेहतर समझती हैं कि जिस तरह पाकिस्तान की आबादी कितनी ज़्यादा इंक्रीज़ कर रही है और हर साल आपकी जो आबादी है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ करती है। टू बी वेरी फेयर इन ऑल ऑफ दिस, तो मैं समझता हूँ कि एक कोहेरेंट या कोहेसिव पॉलिसी आनी चाहिए वफाक के थ्रू, और वफाक ही जो है वो जो पॉपुलेशन काउंसिल कह लें या पॉपुलेशन कंट्रोल के जो मैकेनिज़म्स हैं वो वफाक के तहीं जाएँ तो ज़्यादा मुनासिब होगा।
क्योंकि ये एक टिकिंग टाइम बॉम्ब है और आपको बिल्कुल देखने की ज़रूरत है कि आपने जॉब्स भी देखनी हैं, आपने अपनी रिसोर्सेज भी देखनी है, फिर आपने दीगर चीज़ें भी देखनी है। तो तमाम चीज़ें जो हैं वो पॉपुलेशन के साथ अटैच्ड हैं। तो ये नहीं हो सकता कि आप की पॉपुलेशन जो है वो मैनी फोल्ड इंक्रीज़ करती रहे, हर साल उसमें इजाफा होता रहे और आप जो है उसमें बिल्कुल कोई किसी किस्म का कोई इक़दाम ना उठाएं, किसी किस्म का कोई मेजर ना उठाएं। एजुकेशन की जहाँ पे आपने बात की, ऑलरेडी आपको पता है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने एक नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर की है ऑन एजुकेशन। सो ज़ाहिरी बात है कि इसके साथ साथ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स भी हैं जो 2030 के उसमें क्वालिटी एजुकेशन के ऊपर बात है। और वफाक से अगर एक कोहेरेंट कोहेसिव पॉलिसी जो है एजुकेशन के ऊपर, उसके निसाब के ऊपर, उसके करिकुलम के ऊपर और एक बेहतर जो है पॉलिसी वो वफाक की तरफ से आ सकती है। और ज़्यादा मुनासिब बात यह है कि स्पेसिफ़िकली एजुकेशन का इन दिस कॉन्टेक्स्ट एज़ वेल, जो आजकल के हालात हैं जिसमें आप टेररिज्म के इंक्रीज़ देखें, दहशतगर्दी के अंदर कितनी जो है वो बढ़ गई है। और इसी के साथ साथ आप देखें कि रेडिकलाइजेशन का भी एलिमेंट है। इसी के साथ दीगर जो निसाब अभी पढ़ाया जा रहा है और उसमें डिस्पैरिटी है प्रोविंसेस में भी, तो उसको एक कंप्लीट कोहेजन के साथ, एक कंप्लीट जो है अलाइनमेंट के साथ, सिनर्जी के साथ जो है वफाक की तरफ से एक एजुकेशन के जो पॉलिसी है, जो तमाम तर मामलात हैं वो वफाक के एंड से चलने चाहिए। यानी आप करिकुलम भी चेंज करेंगे आगे जाकर, कोई सेंट्रलाइज्ड करिकुलम बोर्ड्स के ऊपर भी फिर कुछ ना कुछ होगा? ज़ाहिरी बात है वो उसके पार्ट एंड पार्सल हैं और उसके जो चेंजेस आएंगे वो फिर दीगर उसके साथ आगे चीज़ों में भी रिफ्लेक्ट करेंगे। बिल्कुल निसाब की अगर बात की जाए, करिकुलम की बात की जाए, तो उसको बिल्कुल एक कोहेजन के साथ, एक सिनर्जी के साथ, एक कह लें बट हुकूमत ये क्यों समझती है अकील साहब, बट हुकूमत ये क्यों समझती है कि जैसे 18वीं के बाद सारे सूबाई सब्जेक्ट बना दिए गए थे और फिर विफाक एक अम्ब्रेला के तहत उसको ओवरसी करती थी, लेकिन मेनली सूबे देखते थे। अब वो निज़ाम नहीं, अब बेहतर है कि विफाक इसको टेक ओवर करे। देखें उस निज़ाम में प्रॉब्लम्स आ रही हैं। आप अगर देखें जो इवन प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स हैं कि मिसाल के तौर पे आप एजुकेशन के देख लें, उसमें डिस्पैरिटी नहीं है क्या पंजाब में जो एजुकेशन सिस्टम है क्या वही बलूचिस्तान में है, क्या वही KPK में है, क्या वही सिंध में है? तो कम अज़ कम हैं तो हम सब पाकिस्तानी एट द एंड ऑफ द डे, और ये हमारे पाकिस्तानी बच्चे हैं। बाद में जाके ये मुख्तलिफ अपने प्रोविंसेस में हैं, लेकिन बहसीयत पाकिस्तानी और मिनहसल कौम हमें बिल्कुल एजुकेशन की तरफ तवज्जो भी देने की ज़रूरत है। और जो नेशनल एक इमरजेंसी डिक्लेयर की है उस हवाले से भी देखने की ज़रूरत है कि करिकुलम के अंदर, निसाब के अंदर और दीगर जो चीज़ें हैं उनको एड्रेस करने की ज़रूरत है। तो ऑब्वियसली डिस्कशंस अभी चल रही हैं, इसमें क्या फाइनल शेप अप होती है, क्या फाइनल ट्यून्ड एक पॉलिसी आती है, अच्छा फिर ये बताइएगा, ये क्यों ज़रूरत समझी हुकूमत ने कि इलेक्शन कमीशन की तकर्री पर नज़र-ए-सानी की जाए? देखें इसकी दो वजूहात हैं और दोनों वजूहात जो हैं वो माज़रत के साथ मुझे कहना पड़ता है, शायद एक सियासी जमात जो है जब वो अपने दौरे हुकूमत में, आपको याद होगा कि बानी PTI ने 1 साल का डिले किया था CEC की अपॉइंटमेंट के ऊपर, एंड विच इज़ अ फैक्ट कि 1 साल डिले किया क्योंकि वो उस वक़्त के वज़ीर आज़म के साथ कोई मुशावरती अमल में बैठना ही नहीं चाहते थे या बैठने से जो है वो कासिर थे फॉर वट एवर रीज़न। अब यहाँ पे यही चीज़ जो अभी फॉर्मर लीडर ऑफ द अपोजिशन थे वो नहीं बैठना चाहते थे, उमर अयूब साहब, और यही हुआ कि वो डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करके सिर्फ ख़त किताबत की, हालांकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने उनको बाकायदा मशावरत की दावत दी ताकि ये प्रोसेस जो है एक कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस है, इसको डिसाइड होना चाहिए, जो मशावरत लीडर ऑफ द अपोजिशन और एंड द प्राइम मिनिस्टर जो कंसल्टेशन होती है वो ताकि एक कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म के थ्रू प्रोसेस आगे बढ़े, लेकिन वो भी नहीं हो सका। तो ये कम अज़ कम इस तरह की जब सिचुएशन आ जाती हैं तो फिर उस हवाले से आपको ये देखने की ज़रूरत है कि उसमें कम अज़ कम उस प्रोसेसेस में आपको कोई बेहतरी या आसानी लाने की ज़रूरत है कि जब एक आप बिल्कुल स्टेटस को पोजीशन पे आ जाएं या स्टॉल हो जाएं चीज़ें, तो उनको आगे बढ़ाने के तो हवाले से इसी चीज़ को तो मद्देनजर रखते हुए अभी पीछे तब्दीली भी तो की और फिर एक तरीक़ाकार प्रोवाइज़ो में डाला गया जिसके तहत वो पार्लिमानी कमेटी कायम होगी और फिर वो अगर कोई डेडलॉक पैदा होता है तो उस सूरत में
وہ سارٹ تھرو کر لے گی ساری چیزیں, تو وہ کافی نہیں, آئینی ترمیم ہی کیوں؟ آپ درست کہہ رہی ہیں, دیٹس ناٹ انف. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے کم از کم سٹیپ 1 تو کمپلیٹ ہو. جب پہلا پروسیس ہی کمپلیٹ نہیں ہوا, وزیر اعظم کی اور لیڈر قائد حزب اختلاف کی آپس میں مشاورت ہی نہیں ہوئی, تو دوسرے سٹیپ پہ آپ مطلب وہ ڈسکشن تو کم از کم ہو. اگر وہ نہیں ہو رہی تو پھر اس کے بعد پھر دوسرا سٹیپ ہے. عمر ایوب صاحب بھی دوسرے سٹیپ پہ پہلے چلے گئے. تو کیا آپ یہ مشاورت ہی ختم کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ نہیں, بالکل ایسا نہیں ہے. مشاورت ڈیفینیٹلی ہوگی, اور اس میں مشاورت کا جو عمل ہے اس کو دیکھا جائے گا کہ کس طرح اس کو جو ہے مزید فعال, مزید بہتر بنایا جا سکے, تاکہ کسی تعطل کا شکار نہ ہو, کسی ڈیلے کا شکار نہ ہو, یہ تمام تر چیز. اور یعنی اگر لیڈر آف دا اپوزیشن نہیں بیٹھنا چاہتے تو پھر نہ بٹھایا جائے, جو حکومت ہے وہ اپنے تہیں آگے چلے, ایسا کچھ؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. ابھی سٹل میں یہی کہوں گا کہ اس کا جو ایک ورکنگ میکنزم ہے, یا اس کا کیا طریقہ کار اختیار ہوتا ہے, یا کیا پروپوزل ڈسکس ہوتی ہیں آپ جس پہ ایک کنسنسس ڈیولپ ہو, اسٹل سر کنسنسس تو بات کی, میں تو آپ سے بس سمجھنا چاہ رہی ہوں کہ ابھی حکومت کے ذہن میں چل کیا رہا ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی تو بڑی کھل کر سامنے آ گئی ہے نا, تو حکومت کا اس وقت موقف جاننا بڑا ضروری ہے. یہ بتا دیجئے ایگزیکٹو میجسٹریٹس کو دوبارہ سے کیوں بحال کر رہے ہیں؟ دیکھیں, سب سے بڑا ایک جو المیہ ہے اس تمام تر معاملے کے اوپر کہ مشرف صاحب کے ٹائم پہ اس کو ابالش کر دیا گیا تھا, اور ابھی بھی آپ دیکھیں تو پرائس کنٹرول کمیٹیز, ہورڈنگ, دیگر جو چیزیں ہیں, اور سمری ٹرائلز کے جو سمری افینسز ہیں ان کا ٹرائل, جن کی سزا جو ہے 2 سال تک ہے یا 2 سال سے کم ہے, مطلب 6 مہینے 3 مہینے. عدالتوں پہ اتنا زیادہ برٹن ہے, میجسٹریٹس کی کورٹس میں چھوٹے چھوٹے جو جرم ہیں ان کی سزائیں جو ہیں اس حوالے سے, کیونکہ ایک بڑا لینتھی پروسیس ہو جاتا ہے سارا اس حوالے سے, تو کورٹس پہ برڈن کم کرنے کے لیے جو میجسٹریل پاورز ہیں ان کو دوبارہ سے ایک ریفائنڈ طریقے سے لایا جا رہا ہے. ناٹ اونلی دس, یہ مائنر افینسز کے اوپر جو ہے وہ میجسٹریٹ کر سکتے ہیں جس طرح ان دا پاس کرتے تھے, تاکہ ایک آپ کا گورننس کا جو پورا میکنزم ہے وہ اسٹرینتھن ہو. اچھا صاحب یہ بتائیں پھر کہ آئینی بینچز بنائے گئے ابھی کچھ ہی مہینے پہلے, بالکل ٹھیک, آئینی بینچز بنائے گئے کچھ ہی مہینے پہلے, اب آئینی عدالت کی ضرورت کیوں؟ دیکھیں, چارٹر آف ڈیموکریسی اگر آپ کو یاد ہو تو شروع سے ہی اس میں آئینی عدالت کا درج ہے, اور اس میں آئینی بینچز جو ہیں واز سم سارٹ آف اے کمپرومائز جو سچویشن پہ تھا. ظاہری بات ہے کہ ہمیں اپوزیشن کے بھی دوستوں کے ووٹ درکار تھے, اور اس پہ جو ایک سچویشن اس پہ بنی وہ آپ سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. اور اس حوالے سے کیونکہ ایک انفنشڈ کہہ لیں ایجنڈا ہے یا انفنشڈ بزنس ہے آئینی عدالت کے حوالے سے, جو کہ پوری دنیا میں ایگزسٹ کرتی ہے. اٹس ناٹ جسٹ پاکستان, ہم کوئی نیا کانسیپٹ نہیں لے کے آ رہے, لیکن اس کا مین مقصد یہ ہے کہ سول, کرمنل, فیملی, کارپوریٹ اور کمرشل جو ڈویژن ہیں وہ کم از کم ایک اوور برڈن ہے, وہ ایک سائڈ پہ ہوں کہ کانسٹیٹیوشنل کیسز جو ہیں ان کو پورا ٹائم ملے. 2 ایگزامپلز اور 2 مثالیں آپ کو دوں گا. ابھی ریسنٹلی آپ دیکھیں جو سپر ٹیکس کا کیس ہے یا جو ٹیکسیشن کا کیس ٹیک اپ ہوا ہے, اب اس حوالے سے اس کی کتنی ہیئرنگز ہو گئیں, پھر ڈیمانڈ ہوتی ہے فل کورٹ بنے, فل کورٹ نہیں تو لارجر بینچ بنے. مطلب کیا سارا کام یہی ہونا ہے, اور کوئی کسی عام شہری کا کیس جو ہے وہ ٹیک اپ نہیں ہو سکتا, یا اس کے جو ہے اسی حوالے سے دوسری ایک مثال میں آپ کو اس کی ریزرو سیٹس کی ججمنٹس کے حوالے سے دیتا ہوں. ایک مہینہ, مطلب 1 مہینہ اس فیصلے کے ٹائم پہ, 1 مہینہ ریویو کے ٹائم پہ, اتنا ٹائم جو ہے وہ کنزیوم ہو جاتا ہے, اور ڈیلے ہو جاتے ہیں کیسز ڈاکٹ کے اوپر جو ہیں. تو ظاہری بات ہے اس پورے میکنزم کو دیکھتے ہوئے جو آئینی عدالت کا قیام تھا, جو 26ویں آئینی ترمیم کے ٹائم پہ آئینی بینچ بنایا, اور کرٹیسزم آپ کی طرف سے ہی آتا ہے, میڈیا کے دوستوں کی طرف سے آتا ہے, صحافی برادری کے دوستوں کی طرف سے آتا ہے کہ آئینی بینچ کیوں بنایا ہے جی, آئینی بینچ, یہ تو 2 چیزیں پیرالل میں کام کریں. تو اس کو میرے خیال سے یہ ابہام بھی دور ہو جائے گا جب آئینی عدالت کا قیام ہوگا, تو ایک مزید بہتر طریقے کے ساتھ جو ہے دنیا پوری میں جس طرح کانسٹیٹیوشنل کورٹس کام کرتے ہیں اور وہ سیپریٹلی اپنا کام کرتے ہیں, دیگر کیسز کے لیے دیگر عدالتیں موجود ہیں. آلریڈی جو ہے فیڈرل شریعت وہ کرٹیسزم کسی اور تناظر میں بھی آتا ہے, لیکن چلے وقت کی کمی کی وجہ سے میں نیٹی گریٹیز میں نہیں جاتی. ہمارے پینل کے اوپر ماہر قانون ہے ریما عمر صاحبہ, وہ آپ سے اسپیسیفک کوئی قانونی سوال کرنا چاہ رہی ہیں کافی دیر سے. ریما. جی تھینک یو سو مچ علینا, اینڈ شکریہ بیرسٹر عقیل فار یور ٹائم. بہت سے میرے سوالات ہیں اور میرا اپنا انالیسز ہے, ان سب ایشوز پہ ریسرچ ہے جس کا انہوں نے حوالہ دیا.
تو سوال میرا یہ ہے, آپ پولیٹیکل پارٹیز کی بات کر رہے ہیں, اپوزیشن کی بات کر رہے ہیں, کیا پبلک کو یا ان لوگوں کو جنہوں نے ان سب ایشوز پہ کام کیا ہے ان کو آپ موقع دیں گے کہ وہ اپنی سبمیشنز آپ کا جو بھی ڈرافٹ ہے اس پہ دے سکیں؟ کیونکہ میری نظر میں جس طرف آپ بات کر رہے ہیں ہمارے آئین کے بہت فنڈامنٹل چیزیں ہیں, چاہے وہ آرٹیکل 175(3) ہو جو کہتا ہے کہ جوڈیشری کو ایگزیکٹو سے علیحدہ کیا جائے گا, چاہے وہ فیڈرلزم ہو, پلورلزم ہو, ان سب میں ٹویکنگ کی جائے گی. تو کیا ہمیں موقع ملے گا کہ ہم بھی ایز سٹیزنز آف پاکستان, پبلک پارٹیسپیشن بہت اہم ہوتی ہے قانون سازی کے لیے, آئین سازی کے لیے اور بھی اہم ہوتی ہے, کیا آپ ہمیں موقع دیں گے کہ ہم اپنے سبمیشنز دے سکیں پلیز؟ عقیل صاحب. ریما صاحبہ, بہت آپ نے پرٹیننٹ کویشچن کیا ہے, اور اگر آپ کو یاد ہو تو 26ویں آئینی ترمیم کے ٹائم پہ بھی میں نے سول سوسائٹی کے ساتھ انگیج کیا ہے, HRCP والوں کے ساتھ میں 3 گھنٹے نان سٹاپ جو ہے 3 کے 4 گھنٹے میں ایک سٹنگ میں ان کے ساتھ بیٹھا, تمام چیزیں میں نے ایکسپلین کی, ان کی جو گزارشات تھیں جو انہوں نے بتائیں وہ بھی نوٹ ڈاؤن کی. تو میں یہ آپ کو ضرور بتا سکتا ہوں کہ جب یہ پیش ہوگا, جو ریلیونٹ کمیٹیز کے پاس جب جائے گا, اسٹینڈنگ کمیٹیز ہوتی ہیں, تو اس حوالے سے بالکل پبلک, سول سوسائٹی اور اسٹیک ہولڈرز کی جو انپٹ ہے وہ آنا ضروری ہے. وی انڈرسٹینڈ دیٹ, اینڈ آف کورس اٹ شوڈ ڈیفینیٹلی بی دیئر اینڈ شوڈ ایبسلیٹلی ریفلیکٹ جو آپ کے کنسرنز ہیں, جو آپ کی انپٹ ہے وہ بھی اس میں ہونی چاہیے, اور یہ ہوگا جب اسٹینڈنگ کمیٹیز کے پاس آئے گا تو بالکل دیٹس اے ٹائم. اینڈ بیفور دیٹ ایز ویل میں خود جو ہے وہ فرام منسٹری آف لا اینڈ جسٹس, فرام دا گورنمنٹ سائڈ, میں خود سول سوسائٹی کے ساتھ بھی انگیج کروں گا, ریلیونٹ اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بھی انگیج کروں گا. اور آپ جو 26ویں ترمیم کا حوالہ دے رہے ہیں سر, وہ کچھ ایک تو اتنے زیادہ مبہم ڈرافٹس تھے, ان میں سے کون سا تھا وہ بھی نہیں پتا تھا, اور کچھ گھنٹوں کے لیے اگر آپ صلاح مشورہ کر کے تو کچھ نہیں ہے, تو لمبا پروسیس ہے. آئی تھنک اگر سول سوسائٹی کو بھی ٹائم ملے اس کے اوپر ڈیلیبریٹ کرنے کا تو زیادہ بہتر ہوگا. ریما, کچھ مزید سوال ہے؟ ایگزیکٹلی یہی ہے کہ میٹنگز کی جگہ اگر آپ سبمیشنز کا وقت دیں, اور میننگ فل ہونی چاہیے نا کنسلٹیشنز, ایسا کہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ وہ ریجیکٹ ہوئی ہیں یا وہ ہم ریٹن فارم میں کہیں پبلک ریکارڈ کا حصہ بنے. دیٹ ول بی آئی تھنک مچ بیٹر, کیونکہ بہت اہم چینجز ہیں جو آپ کرنے جا رہے ہیں. چلیں ہم پھر ٹھیک ہے اس امید کے ساتھ عقیل صاحب کہ جلد سے جلد آپ آنے والے اس سے متعلق کلیئرٹی کے ساتھ حکومت سامنے آئے گی, اور جو بھی آئیڈیا ہے, سبمیشنز ہیں, ڈرافٹ ہے, ورکنگ پیپر جیسے آپ کہہ رہے ہیں, وہ سب کے ساتھ شیئر کیے جائے گا تاکہ سارے پروسیس کے اندر ٹرانسپیرنسی ہوگی. تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کے لیے. آئی انڈرسٹینڈ آپ کو جانا ہے, اس سے کچھ جلدی ہے. ہم ایک چھوٹی سی یہاں پر بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. جو انفارمیشن ہمیں ملی ہے, حکومت کا سٹانس ملا ہے, پھر باقی جو چیزیں ہمارے سامنے موجود ہیں, اس کے اوپر ذرا اپنے پینلسٹ سے تجزیہ تبصرہ کرتے ہیں آفٹر بریک. 27ویں آئینی ترمیم کے اوپر باتیں چل رہی ہیں. سب سے بڑی خبر ابھی تک کی ہے, اس کے اوپر تجزیہ تبصرہ کرتے ہیں اپنے ہاؤس پینل سے. ریما, آپ کی سب سے پہلے رائے جاننا چاہوں گی. بیرسٹر عقیل صاحب موجود تھے, بہت سے جواز دینے کی کوشش کی نکات کو کہ کیوں حکومت کر رہی ہے یا کرنا چاہتی ہے تبدیلی یا ترمیم. آپ کو کیا سیٹسفائی کر پائے ان کے جواب, خاص کر NFC, تعلیم اور یہ جو 243 میں ترمیم کی بات انہوں نے کی؟ جی شکریہ علینا. میں کہنا تو چاہتی ہوں کاش سیٹسفائی کر پاتے وہ, اور جو خدشات تھے جب سے بلاول صاحب نے ٹویٹ کیا, اور اس سے پہلے بھی جب سے اسپیکولیشن چل رہی ہے 27th امینڈمنٹ کی, لیکن میں کہوں گی میں سیٹسفائیڈ نہیں ہوں. 2-3 پرابلمس ہیں. پہلی کہ کل رات کو ایک شو پہ میں نے بیرسٹر عقیل کو ہی سنا, انہوں نے ایسا امپریشن دیا کہ ابھی تو بالکل بات انٹرنل چل رہی ہے, کچھ اسپیسیفک سامنے نہیں آئے. لیکن بلاول صاحب کی جو ٹویٹ ہے اور جو آپ نے بھی شروع میں جس پہ بات کی, وہ بہت اسپیسیفک پوائنٹس ہیں, اور اس پہ آبویسلی اگر کوئی پرپوزل ہے وہ حکومت نے کچھ تو سوچا ہوگا انہوں نے جو پیش کیا ہے پیپلز پارٹی کے سامنے. تو یہ کہنا کہ ابھی سب کچھ جو ہے بس انٹرنلی ڈسکس ہو رہا ہے, اس پہ میں کنونس نہیں ہوں. کوئی پرپوزل ہے ایز آلویز, ابھی وہ ڈسکلوز نہیں کیا جا رہا. دوسری بات یہ ہے, انہوں نے کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی بات کی. علینا, پہلے بھی ہم نے اس کو ڈسکس کیا ہے, اور ایک فنی بات مجھے لگی کہ جب 26th امینڈمنٹ پاس ہوئی تو پیپلز پارٹی جو ایک طرح سے ان کا یہ پروجیکٹ تھا کانسٹیٹیوشنل کورٹ, انہوں نے سیلیبریٹ کیا کہ بے نظیر صاحبہ جو ہیں ان کی ایک خواہش ہے وہ پوری ہو گئی, اور چارٹر آف ڈیموکریسی میں جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا ذکر تھا ہم نے اس کو امپلیمنٹ کر دیا.
اب آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں چارٹر آف ڈیموکریسی میں کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے, ہم نے جو کیا وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ ہے. قانون سازی اور خاص طور پہ آئین سازی کوئی مذاق تو نہیں ہے کہ آپ کر لیں پھر سال بعد آپ کہیں نہیں نہیں وہ تو ہم نے بینچ بنا دیا, اب کنفیوژن ہو رہی ہے تو اب ہم کورٹ بنائیں گے. چارٹر آف ڈیموکریسی میں اور بھی بہت زیادہ چیزیں تھیں, اس میں سویلین سپریمیسی کی بات کی گئی تھی, اس پہ تو ہم نہیں دیکھتے کوئی قانون سازی. ایسی چیزیں کی جا رہی ہیں جس کا مجھے مقصد جو ہے وہ اتنا بونافائیڈے نہیں لگتا. اور علینا دیکھیے ایگزیکٹو میجسٹریسی جو ہے انہوں نے تو کہا کہ مشرف صاحب نے جو خط ہے وہ ختم کر دی. جب ہمارا آئین بنا اس میں لکھا گیا خاص طور پہ کہ the judiciary shall be separated from the executive, مطلب جو ایگزیکٹو میجسٹریٹس ہوتے تھے انگریزوں کے دور میں ہوتے تھے ان کو ختم کر دیا جائے گا اور جوڈیشری کو اختیارات دیے جائیں گے. یہ تو ہمارے آئین میں تھا کہ 14 سال میں ہو جائے گا, بلکہ ہم نے تو دیر کر دی. اب ہم واپس ہمارے اس وقت پہ جا رہے ہیں جب ایگزیکٹو جو ہے وہ جوڈیشری کا فنکشن بھی کرتی ہے. اور اگر آپ جوڈیشری پہ اعتراضات کریں لینا تو ایگزیکٹو پہ بھی بہت سے سوالات ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہماری بیوروکریسی اپنا کام بالکل اچھی طرح سے کر رہی ہے اور وہ جو ہے اگر ان کو ہم جوڈیشل فنکشنز بھی دیں گے وہ بہت اچھی طرح کریں گے. میں 2 اپنی سمرائز کروں گی اپنی تھاٹس اس پورے معاملے پہ. پہلی تو یہ کہ 26th امینڈمنٹ مجھے ایسا لگتا تھا کہ خاص طور پہ پی ٹی آئی کو ٹارگٹ کرنے کے لیے جو ڈیموکریسی پہ الیکشنز پہ سوالات تھے, جوڈیشری اس میں ایکٹیو ایک رول اپنا ادا کری تھی, اس کو ختم کرنے کے لیے لائی گئی تھی. اس کا ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا یہ جو رجیم ہے اس کو ایک طرح سے جوڈیشل اسکروٹنی سے بچایا جائے اور اس کو ایک قانونی شکل جو ہے دی جائے. اب جو اس پورے سیٹ اپ کا ایک سوچ ہے کہ وہ پاکستان میں کس طرح کا کانسٹیٹیوشنل نظام چاہتے ہیں, وہ کس طرح کا فیڈرل نظام چاہتے ہیں, وہ جوڈیشری کو بالکل irrelevant کرنا چاہتے ہیں, یہ سب جو ہے ہمیں نظر آ رہا ہے. اس کا مقصد صرف پی ٹی آئی نہیں ہے, اس کا مقصد اوور آل ایک جو سوچ ہے, چاہے وہ سول ملٹری ریلیشنز ہو, چاہے وہ پروونسز اور فیڈرل جو حکومت ہے ان کے ریلیشن شپ ہو, چاہے وہ اختیارات جو ہیں وہ کس طرح بٹیں گے وہ ہو, اور پاور جو ہے وہ کیا سینٹرلائزڈ ہو یا وہ اسپریڈ آؤٹ ہو. یہ سب سوالات ہیں جس کے جواب ہمیں اس امینڈمنٹ میں ملیں گے. اور جب ہم کہتے تھے 18ویں ترمیم علینا آئی تھی, پارٹیز اکٹھا ہوئی تھیں, انہوں نے ریزسٹ کیا تھا جو دباؤ آتا ہے کیونکہ آف کورس ان کو سینٹرلائزڈ گورنمنٹ سوٹ کرتی ہے. ہم انفارچونیٹلی دیکھ رہے ہیں, میرا یہ خدشہ ہے کہ 27th امینڈمنٹ پہ یہی پارٹیز اکٹھا ہوئی ہیں اور پیپلز پارٹی نے ابھی اپنا موقف نہیں دیا. لیٹس سی وہ کیا سٹینڈ اس پہ لیتے ہیں, لیکن یہ ہے کمپلیٹ کیپچولیشن جس کو آپ کہتے ہیں سرنڈر. جہاں 18th امینڈمنٹ ریزسٹنس تھی یہ مجھے سرنڈر نظر آتا ہے. انفارچونیٹلی لیٹس سی. یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے, میں چاہتی ہوں اس کو میں آگے بھی ٹیک اپ کروں. اسلام آباد میں ذرا پوچھتے ہیں نا کہ کیا چل رہا ہے کیا نہیں, بٹ محمل آپ مجھے پہلے یہ بتائیے گا یہ کیا وجہ ہے کہ بلاول صاحب چیئرمین پیپلز پارٹی نے, گو کہ وہ اتحادی ہیں, انہوں نے اعلان کیا یا انہوں نے بتایا اس امینڈمنٹ سے متعلق, حکومت نے نہ صرف اس سے متعلق کچھ بتایا نہیں بلکہ ابھی بھی جب ہم عقیل صاحب سے جیسے پوچھ رہے تھے بڑی مٹھی بند تھی ان کی, زیادہ کچھ بتانے کو ابھی بھی تیار نہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے رینا, یہ تو بلاول صاحب جو ہیں انہوں نے ایک ٹرانسپیرنسی کا مظاہرہ کیا. یہ ویسے تو یہی بات ہے کہ یہ حکومت کی طرف سے آنا چاہیے تھا کہ کیا کیا پوائنٹس ہیں, اور اگر اس کے اندر اور پوائنٹس ہیں تو اس کے اوپر جو ہے ڈبیٹ یا وہ چیز ہونی چاہیے. لیکن یہ پیپلز پارٹی کی طرف سے, اور انہوں نے اپنی سی بھی بنائی, وہ ویٹ کرے کہ پریزیڈنٹ صاحب واپس آئیں تو اس کے بعد پھر وہ اس کے اوپر جو ہے ڈسکشن جو ہے مزید ان کی پارٹی کے اندر ہو. تو ایک تو یہ وجہ ہے. اب علینا ویسے اگر اوور آل جو ساری انہوں نے جو ٹویٹ کی ہے ان محرکات پر اگر آ جاتے ہیں, آپ دیکھیں کہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی جہاں تک بات ہے تو وہ تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک طریقے سے آپ سمجھ لیں کہ آن بورڈ ہی ہے. صرف کیونکہ جس طرح چارٹر آف ڈیموکریسی کی بھی بات, اور جب پہلے بھی 26ویں ترمیم آ رہی تھی تو آپ کو پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے فل اونرشپ لی تھی کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی, اور ہم نے دیکھا کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے علاوہ پیپلز پارٹی کے سبسیکوینٹ مینیفیسٹوز کے اندر بھی اس کا ذکر آتا رہا. نون لیگ نے ایز سچ کبھی کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی بعد میں کوئی خاص بات نہیں کی تھی. تو اصول پہ تو میں اگر کہوں تو اصول پہ تو شاید پیپلز پارٹی کو اس پہ اعتراض نہیں ہوگا. صرف جو اسپیسیفکس ہوں گی کہ اگر وفاقی عدالت بنتی ہے تو اس کے اندر صوبائی نمائندگی کا کیا فارمولا ہوگا, اس طرح کی جو چیزیں وہ ہو سکتا ہے. اچھا, دوسری چیز لینا جو اس کے اندر میرے خیال میں ایک بڑی ہی تشویشناک چیز ہے وہ جو ٹرانسفر آف ججز والی, کیونکہ جو اب تک اطلاعات ہیں, ظاہری بات ہے ابھی ہمارے سامنے ڈیٹیلز تو نہیں آئیں, لیکن یہ ایسے لگ رہا ہے کہ یہ کنٹینویشن آف
26th अमेंडमेंट है। 26th अमेंडमेंट के ज़रिए जिस तरीके से जुडिशरी के ऊपर एक एग्जीक्यूटिव का कंट्रोल और उसको वीकन किया गया, ये शायद जो स्पेकुलेशन या जो ख़बरें हैं कि एक जो चीज़ डिस्कस हो रही है डिस्कशन, वो ये है कि जो जजेस को उनकी मर्ज़ी के बग़ैर अगर एक सूबे से दूसरे सूबे ट्रांसफ़र किया जाए, ये चीज़ अगर अलीना हो जाती है तो ये मैं समझती हूँ कि बड़ी ख़तरनाक चीज़ है, क्योंकि ये बेसिकली इस्तेमाल होगी सज़ा के तौर पर उन जजेस के ख़िलाफ़ जो रेजिस्ट करते हैं एग्जीक्यूटिव के फैसलों को या उनकी मर्ज़ी के फैसले नहीं देते। और आपको पता है कि एक जुडिशरी के अंदर बिल्कुल एक ग्रुप है इंडिपेंडेंट जजेस का, तो एक तो ये चीज़ है, तो ये ना सिर्फ वीकन करेगा जजेस को, बल्कि मैं समझती हूँ कि ये बेतौकीर कर देगा जो रही सही कसर बची है जुडिशरी की। तो अच्छा, जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स का आपका अलीना सवाल था, उनका आपने बैरिस्टर अकील साहब का तो जवाब सुना है, लेकिन असल में जो इसके अंदर जो बात हो रही है पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोगों से कुछ बात भी, वो बेसिकली ब्यूरोक्रेसी पावर वो वापस लेना चाहती है जो पहले प्री मुशर्रफ डेज उनके पास थी। ये बेसिकली डीएमजी ग्रुप की तरफ से, क्योंकि आपको मालूम है कि पीएमएलएन जो है उनकी काफ़ी कुर्बत भी है ब्यूरोक्रेसी से, काफ़ी चीज़ें उनकी इस तरह होती हैं, तो वो जो पुलिस और जुडिशरी में और या लोकल गवर्नमेंट ने जो पावर्स दी गई थी जिस तरीके से, तो वो शायद वापस लेकिन किस हद तक देते हैं, क्या ये वो डीसी वाला निज़ाम पहले वाला आ जाता है या कुछ और होता है, तो इसके ऊपर पार्टीज जो है वो देखते हैं क्या अग्री करती हैं कि क्या तरीका है। अच्छा, जो एनएफसी अवार्ड है जी, इत्तलात क्या है इस वक्त, क्या इस हुकूमत का या पीपल्स पार्टी का तो जो भी नैरेटिव है इस पीछे चल क्या रहा है, क्या वाकई में काफ़ी हद तक कंसेंसस हो चुका है इस चीज़ के ऊपर? हम पिछली दफ़ा की तरह ही देखेंगे कि एक दिन उठेंगे शाम को ये सारी हरकत होगी और 27वीं आईनी तरमीम हो जाएगी, उस टाइप का कोई मामला चल रहा है, या अभी वाकई में ये सब कुछ अभी कोई वर्किंग पेपर है या बस नुकात हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं? देखिए रीना, ये मैं आपको बता सकती हूँ कि ये चंद माह से जो है बातचीत चल रही है इसके ऊपर, आया कि क्या ड्राफ्ट्स कोई शेयर किए गए हैं कि नहीं, लेकिन ये बात अगर आप पॉलिटिकल पार्टीज से करें तो हमारे ज़राए बेसिकली यही कहते हैं कि हमने देखा था कि इवन 26th अमेंडमेंट के भी डिफरेंट किस्म के ड्राफ्ट्स तैयार किए गए थे, बहुत ज़्यादा, और फिर जो उसके अंदर और जब वो शेयर हुए उनमें काफ़ी ज़्यादा फिर चेंजेस भी हुई, तो फाइनल तो कुछ नहीं है। और बहुत जो एनएफसी का मामला है वो खास तौर पर अगर आप देखें तो पीपल्स पार्टी के लिए बहुत सेंसिटिव भी है, क्योंकि देखिए पीपल्स पार्टी अगर 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन भुट्टो साहब के उसमें जाती है कि उन्होंने ये इतनी बड़ी चीज़ दी, तो पीपल्स पार्टी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद जो बहुत बड़ी चीज़ उनके क्रेडिट को जाती है वो 18वीं तरमीम है, और वो उसको बड़े ओन भी करते हैं और वो उसका वो बड़े प्राउडली उसको वो करते हैं, तो बेसिकली उनके लिए जो है बिल्कुल क्रेडिट लेते हुए क्रेडिट होना भी चाहिए। तो ये जो इस वक्त हमने एनएफसी पे हम बहुत अरसे से चीज़ें सुन रहे हैं और आपको पता है कि बहुत मसला भी है, लेकिन अब ये आईएमएफ के जो प्रेशर की वजह से जो बातचीत हो रही है कि क्या कि आप कमिटमेंट तो हमें दे देते हैं लेकिन आपको इख्तियार नहीं, क्योंकि वो इख्तियार प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स का है, तो ये तो आपके आउट दिस इज आउट ऑफ योर स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस, तो उसको जो है तमाम सूबे, क्योंकि फिर तो अब देखना है कि इस पे क्या होता है, क्योंकि देखिए इसमें मैं बताऊं कि बेशक पीएमएलएन की गवर्नमेंट पंजाब के अंदर है, लेकिन पंजाब की भी हुकूमत चलाने के लिए पैसा लगता है, तो ये ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ एक यानी कि सिंध को कोई मैं जहां बहुत सारे नुकात हैं, मैं चाहती हूँ जरा चीदा एक ओवरऑल इंप्रेशन की बात कर लें, उसके बाद आने वाले दिनों में फिर ऑब्वियसली इसके ऊपर हम बात करेंगे और एक एक अलग अलग करके बात करेंगे। आई गेट योर पॉइंट, एनएफसी भी बड़ा इंपॉर्टेंट, जरा बाकियों को भी शामिल गुफ्तगू करते हैं, वक्त की किल्लत है। इरशाद भट्टी साहब, मैं इसमें एक छोटी सी चीज पार्टी से एक सवाल, सिर्फ एक सवाल उसके अंदर पीपल्स पार्टी के लिए है कि क्या पीपल्स पार्टी के ऊपर ये बहुत ज्यादा स्पेकुलेशन हो रही है कि क्या ये रोल बैक होगा 18वीं तरमीम का, या 18वीं तरमीम को दफन कर देगी, तो क्या पीपल्स पार्टी जो है इस चीज के लिए तैयार होगी? क्योंकि अभी तक तो पीपल्स पार्टी के लोग यही कहते हैं कि हम ऐसा नहीं होने देंगे, अगर कुछ छोटी मोटी चीजें होंगी भी तो वो भी कंसेंसस है, लेकिन ऐसा नहीं कि हम अपना मुकदमा ही जो है वो पूरा ओके ठीक है, 18वीं तरमीम का बिल्कुल सही है। ओके भट्टी साहब, सर आप कहिएगा आपका फर्स्ट इंप्रेशन क्या है, ना सिर्फ ये जो नुकात सामने आए हैं बल्कि बैरिस्टर अकील साहब की गुफ्तगू भी सुन के। मैडम शेख, ये तो निक्के वज़ीर हैं, बड़े वज़ीर आपने सुना नहीं था आज़म नज़ीर तारड़ साहब को असम्बली में एक रात के, मुझे अभी ड्राफ्ट मिला है, इस पे हम अभी डिस्कस करते हैं और इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और इसके बाद हम करते हैं। पहली बात तो ये है मैडम शेख कि मुबारक हो, जिसका था इंतज़ार वो आ गया शाहकार, और इस पर कामरान मुर्तज़ा साहब ने 2 दिन पहले कहा था कि वो सब कुछ 27वीं आईनी तरमीम में है जो 26वीं आईनी तरमीम में हमने लड़ कर निकलवाया था, और हुकूमत जल्दी में भी है और हुकूमत के पास नंबर्स भी पूरे हैं, ये उनका कहना था। अब मैडम शेख वर्किंग पेपर हो, ड्राफ्ट हो, या दोहा से वापसी पर सदर जरदारी के जब आएंगे तो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग हो,
26ویں آئینی ترمیم کے شریک عبداللہ بلاول بھٹو صاحب نے جیسے ٹویٹ کیا اور بتایا، لیکن کچھ چیزیں ہیں وہ تو پہلے ہی سنی جا رہی تھیں، اس میں تو کوئی ابہام تھا ہی نہیں کہ ہو سکتا ہے، عین ممکن ہے کہ چیف الیکشن کمشنر اب حکومت لگایا کرے، لگانا بھی ان کو ہی چاہیے، ظاہر ہے انہوں نے الیکشن کروانا ہے تو جو حکومت ہوگی وہ بندہ اپنا لگانا چاہیے اسے۔ آئینی عدالت کا قیام اور ججوں کی مرضی کے بغیر ان کا تبادلہ، مطلب میڈم شیخ کے جیسے ریلوے ہے، جیسے سٹیل مل ہے، جیسے پاکستان پوسٹ ہے، ایسے ہی عدلیہ مکمل طور پر باضابطہ طور پر ہو جائے گی۔ این ایف سی ایوارڈ میں اس کے حق میں ہوں، یہ جو بہت سارا ایسا کچھ انہوں نے سیف ہیون کریٹ کر لیے تھے ان حکومتوں نے، یہ میرا صوبہ، یہ تیرا صوبہ، یہ اس کا صوبہ، یہ اس کا صوبہ، اور اس کے بعد انہوں نے پیسے بھی ان کو دے دو اور وہ سارے کام دے دو جن کے لیے یہ تیار ہی نہیں تھے۔ اب میں پڑھ رہا تھا 8 اپریل 2010 کو جو 18ویں آئینی ترمیم منظور ہوئی تھی، اس میں مجھے بتائیں کہ کیا کیا انہوں نے پرامس تعلیم صحت کے حوالے سے کہ 5 سے 16 برس کی عمر تک تعلیم لازمی اور مفت ہوگی، کون سا صوبہ کرا رہا ہے؟ تو یہ اس تعلیم، آبادی اور یہ جو این ایف سی ایوارڈ کا جو پیسے والا ہے، اس کے تو میں حق میں ہوں، یہ ہونا چاہیے۔ ایگزیکٹو مسٹریٹس کی بحالی میڈم شیخ ڈیفینیٹلی ظاہر ہے بیوروکریسی ہے، ان کے پاس واپس جانا چاہیے۔ اب بلدیاتی انتخابات کیوں کروا رہے ہیں، پتہ نہیں کس وجہ سے کروا رہے ہیں، اگر کمشنرز بھی ہیں، ایگزیکٹو مسٹریٹ بھی ہیں، تو اس کی تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ فیڈرل نظام کی طرف جایا جا رہا ہے؟ جی میڈم شیخ، اور اس میں ابھی 2-4 اور چیزیں بھی ہیں۔ صوبوں کا قیام، کہ جہاں ایک تجویز تھی کہ وفاق جہاں جس ایریا کو چاہے گا صوبہ ڈکلیئر کر سکے گا کچھ 19-20 کے ساتھ، تو ابھی بہت سارا اس میں بہت ساری چیزیں آخری وقت تک بھی فل سٹاپ کامیں اس میں تبدیل ہوں گے۔ لیکن 2 باتیں ضرور کرنا چاہوں گا کہ 1973 کا آئین جسے آج کے اکثر سیاستدان اپنے بڑوں کا کارنامہ مانتے ہیں، اس آئین میں اتنی تبدیلیاں ہو چکی ہیں کہ خود 1973 کا آئین بھی اپنی شکل نہیں پہچان پا رہا، اور اس آئین کی فوجی آمر چھوڑیں، جمہوروں نے اتنی بار اپنی مرضی سے اسے استعمال کیا ہے اور اتنی مرضی سے بگاڑا ہے اپنی مرضی سے، اور اتنی اپنی مرضی سے اس کی وائلیشن کی ہے کہ بندہ شرم سے پانی پانی ہو جائے۔ اور یہ میڈم شیخ آخری جملہ سنتے جائیے کہ 26ویں ہو، 18ویں ہو، 27ویں ہو، 29ویں ہو، اب یہاں یہ ایک روایت آئین کا حصہ بن چکی ہے، بلکہ آئین بن چکی ہے کہ جو تبدیلی بھی ہو آئین میں، قانون میں، رولز میں، ان میں زیادہ تر آپ کے اپنے مفادات ہونے چاہیے، پورے ہونے چاہیے، خواہ نیب ترامیم ہو، خواہ 26ویں آئینی ترمیم ہو، خواہ جلسہ جلوس قانون سازی ہو، خواہ الیکشن ایکٹ ترامیم ہو، خواہ 18ویں ترامیم ہو۔ آپ دیکھیں کہ انہوں نے کیا کچھ بگاڑا اس آئین کا حلیہ، اور اس باقی ساروں کا پارلیمان کا استحقاق ہے، کر لو بھائی، اور یہ بھگتیں گے، یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ فیڈرل میں انہوں نے ہمیشہ نہیں رہنا، کچھ اور بھی کوئی آئیں گے اور پھر یہ سارا کچھ یہ بھگتیں گے۔ سلیم صافی صاحب، سر آپ کی اس کے اوپر کیا رائے ہے؟ دیکھیے، اس میں 3 قسم کی چیزیں ہیں۔ ایک تو وہ کہ جن سے اختلاف نہیں کیا جا سکتا، یا میں ذاتی طور پر اس کے حق میں ہوں، آئینی عدالت کا جہاں تک معاملہ ہے اس پہ پہلے سے اتفاق بھی موجود تھا COD کی شکل میں، اور اس کو اگر کیا جائے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ لیکن اس میں پھر دوسری قسم کی چیزیں ایسی ہیں کہ جو عدلیہ کے اور انصاف کے بنیادی روح کے منافی نظر آتی ہیں۔ مثلاً یہ جو مجسٹریٹس کو دوبارہ اختیارات بیوروکریسی کو دیا جا رہا ہے، تو یہ تو بڑے اس پہ قوم نے جشن منایا تھا اس وقت کہ عدلیہ کو ہم نے ایگزیکٹو سے الگ کر دیا۔ اب اگر یہ اختیار آپ نے ان کو دے دیا تو یہاں پر بھی نیچے سے بھی آپ نے جوڈیشری کو بے اختیار کر دیا، اور اوپر سے ان کے سروں پہ جب ٹرانسفرز کیے اور اس طرح کی چیزوں کی تلوار لٹکتی رہے گی تو اوپر سے بھی آپ عدلیہ کو اپنے ماتحت کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ جو عدلیہ کے ساتھ باقی کھلواڑ ہے، یہ میرے خیال میں منفی چیزیں ہیں۔ تیسری قسم کی چیزیں وہ ہیں کہ جو ان کے لیے کرنا ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بہت مشکل ہوگا، اتنا آسان نہیں ہوگا۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ صوبوں کے حصے کو کم کرنے پہ پیپلز پارٹی کیسے ایگری کرے گی، اور اگر ایگری کرے گی تو پھر وہ قوم کو کیا منہ دکھائے گی، کیونکہ وہ اپنا سب سے بڑا کریڈٹ
یہ سمجھتی ہے آئین کے بعد 18ویں ترمیم کو، اور 18ویں ترمیم میں ہی صوبوں کو یہ حصہ دیا گیا تھا. تو ایک تو وہ اس پہ صوبوں کو آمادہ کرنا یہ ایک مشکل مرحلہ ہوگا ان کے لیے کہ یہ کیسے کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی، ابھی وقت کی کمی کی وجہ سے ہم پوری طرح بات نہیں کر پا رہے. آنے والے دنوں میں آبویسلی مختلف زاویوں سے بھی بات کریں گے. اللہ حافظ.